उमर साहब और चेयरमैन गौर साहब ने आपके सामने शेयर रखी है। मैं तो ये समझता हूँ कि ये पार्लियामेंट तो अभी पार्लियामेंट नहीं रहा, ये तो मजलिस शूरा नहीं था जो हक ने बनाया था, उसी टाइप का कोई चीज़ बन गई है। और जिसने एमएनए बनना है उसको चाहिए कि वो इलेक्शन कमीशन के साथ जो है ना कोई साज़बाज़ करे, कोई पैसे शैसे दे दे, कोई मिन्नत समाजत करे, या कोई जो रास्ते आपको मालूम है आप भी बन सकते हैं। एमएनए ये जो है ना ये कोई इलेक्टेड हाउस नहीं बन गया यानी। और इंटरेस्टिंगली अभी वो तो छोड़े कि इन्होंने जो है ना जिस तरह लोगों को यहाँ लेके आए हैं और जिस तरह इन्होंने इलेक्शन करवाया है, अभी कानून और आइन की बदतरीन खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। और तरीका क्या कर रहे हैं कि जो हमारे इन्होंने टारगेट रखा है कि मुस्लिम लीग उनको मजीद 20 सीटें देनी है, और इसके लिए ताकि अभी तो वैसे भी उन्होंने इतनी सीटें बनाई हैं, हमारी सीटें भी अपने खाते में ले ली हैं। कोई इसको मानेगा पार्लियामेंट, कौन इसको मानेगा, कौन इसको रिस्पेक्ट देगा? ये जो कुछ हो रहा है इलीगल हो रहा है, अनकॉन्स्टिट्यूशनल हो रहा है। तो ये जो हमारे बाकी एक को उन्होंने कल डिसाइड कर लिया है, 19 और है पंजाब से, तो ये कोशिश कर रहे हैं कि वो भी किसी तरह जो है ना मुस्लिम लीग के हवाले करें। तो इससे तो बेहतर है कि आप पार्लियामेंट का जो आपने इतना खर्चा किया बस नोटिफिकेशन करवा लेते। जिस तरह मजलिस शूरा की जब हक नहीं की है तो अभी जो है ना नोटिफिकेशन करवा ले, जो आवाम का पैसा भी नहीं लगेगा। इतनी लोगों के अंदर जो है ना वो नारे मारती है, मंशूर देती है, कोई कहते हैं मैं 300 यूनिट दूंगा, कोई कहता है मैं यूँ दूंगा। तुम्हारे पास अख्तियार क्या है? वो पार्लियामेंट की तो खुद कोई शय नहीं है, तुम किस किस्म की बात कर रहे हो? लेकिन मैं एक बात बिल्कुल वाज़ेह करूँ, बिल्कुल कैटेगरिकली वाज़ेह करना चाहता हूँ कि हम इंशाल्लाह मुज़ाहिमत करेंगे। मैं अपने वर्कर को भी ये तसल्ली देना चाहता हूँ, देखिए ये एक लंबी जंग है, ये मुख्तसर नहीं है। देयर इज़ अ लॉन्ग वे टू गो। हमें जो है ना लंबा सफ़र जो है ना करना है। उम्मीद हमारी इंशाल्लाह, उम्मीद हमारी शक्ल में उम्मीद होगी, और हम इस मुल्क को वो मुल्क बनाएंगे, वो पाकिस्तान बनाएंगे जो कायदन का पाकिस्तान है, जिसमें आइन और कानून की हुक्मरानी, जिसमें हर शहरी की हुकूक बराबर होंगे। और ये जो कर रहे हैं, जो खिलवाड़ कर रहे हैं और पसंद और नापसंद की बुनियाद पे जो ये आगे पीछे हो रहा है, इंशाल्लाह ख़त्म होगा। वो दिन करीब है जब खल्क खुदा जो है ना ताकत में होगी। मैं इसलिए कहता हूँ कि आप थोड़ा वेट करें, जिस तरह हमारे साथ कर रहे हैं, इससे इंशाल्लाह मैं आपको वादा करता हूँ कि इंशाल्लाह इनकी ईवान में भी मुकाबला करेंगे और रोड पे भी इनका मुकाबला करेंगे। हम मुज़ाहिमत के लिए अपने आप को तैयार करते हैं। बुनियादी तौर पर क्योंकि इस वक्त पार्लियामेंट रमा और आप रोज इजलास हो गया, आपकी सदारत में सदर पाकिस्तान डॉक्टर आरिफ अलवी साहब आखिरी इजलास से खिताब करने आए। जो मंजर था वो सबको याद है, रिकॉर्ड पे मौजूद है। सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी जल्द पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास से खिताब करने वाले हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जो मैंडेट चोर का ये मौक़िफ़ है, उस मौके पर पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के मौके पर आपका क्या मौक़िफ़ होगा? और दूसरा, इन आर्डिनेंस को आप मुस्तरद करने की करारदादें ला सकते थे, जो आपको तो जब बेहतर जानते हैं हमसे। तो ये आपसे निकल नहीं कि आप इसके पहले करारदाद मुस्तरद करने की करारदाद ले आते हैं। पता नहीं था ना, अभी आ गए तो इस तरह तो नहीं होता, इससे भी तो इस तरह नहीं चलती। और हमने हमेशा क्या है, जब हम कोई कानून लेके आते थे हम अपोजिशन को इत्तेफाक में लेते थे, और ये पार्लियामेंट का प्रोरोगेटिव है कि वो उसको देखे, उसको समझे, उसके ऊपर बात करे, बात हो जाए। इस तरह कभी नहीं हुआ। हम उस दिन भी भरपूर एहतजाज करेंगे। हम बिल्कुल मानते हैं यहाँ जो है ना मैंडेट चोर बैठे हैं, यहाँ जो है ना फार्म 47 वाले बैठे हैं, हम इनको नहीं मानते। और आपको ये यहाँ नहीं करते अगर किसी की गलत फहमी है कि हम पीछे हटेंगे या हमारे ऊपर कोई प्रेशर आएगा, दबाव होगा, न डरेंगे न पीछे हटेंगे, इंशाल्लाह मुज़ाहिमत करेंगे। मुल्क के अंदर आप अभी बात कर रहे थे कि मुल्क के अंदर जो है वो कानून सबके लिए बराबर करेंगे, ये वो। आपके साथ 2 साल जुल्म और बर्बरियत हुई, इलेक्शन आप लोगों से छीन लिया गया, लेकिन आप लोग अभी तक नाम लेने से कतराते हैं उन अनासिर का जो इलेक्शन चोरी करते हैं, जो जबर करते हैं, जिन्होंने आपके कारकुनों को गायब किया लोगों को। देखिए मैं उसका बड़ा कैटेगरिकल हम जवाब दे चुके कि आईनी तौर पे ये जिम्मेदारी इलेक्शन कमीशन की। खान साहब से ये क्वेश्चन किया गया, खान साहब ने जेल में भी सारे मीडिया के सामने कहा कि हमारे लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी इलेक्शन कमीशन की है, चार्ज विद द ड्यूटी कॉन्स्टिट्यूशन ने किया। इलेक्शन कमीशन के
ایک ذمہ داری تھی فری فیئر ٹرانسپیرنٹ الیکشن کرانا. یہ سپریم کورٹ کے نوٹس میں بھی ہم لے کے آ چکے تھے کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جو آپ لفظ استعمال ہوتا ہے وہ ریٹرننگ افسر اور ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر ہے, کائنڈلی ان کو عدلیہ سے لے لے تاکہ یہ ڈائیورٹ ہو جائے اور ہمیں یہ اندیشہ. اس لیے یہ ذمہ داری میں اگر کوئی فیل ہوا ہے تو وہ الیکشن آپ نے ضیاء الحق کی مجلس شورا کی بات کی تو آپ کا اشارہ عاصم منیر کی طرف ہے. دیکھیے میں جو اس وقت جو سب کچھ ہو رہا ہے, جو جس طریقے سے یہ سب کچھ چل رہا ہے, یہ مجلس شورا سے کوئی آگے بڑی بات نہیں ہے. اچھا سر, ابھی تک جو ہے پہلا اجلاس جو ہے وہ غیر مدت تک ملتوی بھی ہو گیا اور ابھی تک اپوزیشن لیڈر کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا. آج بھی کہا گیا کہ اسکروٹنی کا عمل جاری ہے. کیسر صاحب آپ یہ بتائیے گا, آپ اسپیکر ہیں, کیسی اسکروٹنی ہوتی ہے, یہ اس کے اوپر اتنی دیر کیوں لگ رہی ہے؟ میں تو کہتا ہوں کہ یہ بہت نامناسب ہے. اپوزیشن لیڈر بیسیکلی جب الیکشن ہوتا ہے پرائم منسٹر کا, تو جو پرائم منسٹر بن جاتا ہے وہ پرائم منسٹر جو اس کے مقابلے میں ووٹ لے لیتا ہے تو پبلک میں ہو جاتا ہے کہ وہ اپوزیشن لیڈر ہو جاتا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ اسپیکر صاحب جو ہے نا اس میں اگر ڈیلینگ ٹیکٹس کر رہے ہیں تو وہ نامناسب ہے. ان کو امیڈیٹلی جو ہے نا اپوزیشن لیڈر کا جو ہے نوٹیفیکیشن نکال ہے ان کو امیڈیٹلی کہ دن دیہڑے یہ ڈاکہ مار رہے ہیں. اس کے اوپر کسی کو انہوں نے یہ موقع نہیں دیا کہ اس قانون کا مطالعہ, ان قوانین کا مطالعہ صحیح طریقے سے ہونا چاہیے تھا. میں کرمنل لا کی بات کر رہا ہوں. کرمنل لا آپ کا فوجداری کا قانون ہے, اس پہ ہمیں نہیں معلوم یہ کیا کرنا چاہ رہے ہیں. تو اس کا امپیکٹ پوری پاکستان کی عوام پہ ہے. خواتین و حضرات, یہ اپنی مانی کرنا چاہ رہے ہیں. ان کے پاس یہ کرپٹ لوگ ہیں, ان کے پاس مینڈیٹ ہے ہی نہیں. قوم 47 کی پیداوار والے کیا ملک کے لیے کریں گے؟ اور ان کو چاہیے تھا یہ اسٹینڈنگ کمیٹیز کو بھیجتے. کیا ایسی ضرورت پڑی کہ یہ جلد بازی کرتے؟ اوور ٹو چیئرمین صاحب. جناب تھینک یو. ہم صرف یہ بات پوائنٹ آؤٹ کرنا چاہ رہے تھے کہ آپ میں ہم صرف اور صرف مختصراً میں یہ عرض کروں کہ جو آرڈیننس پیش ہوئے ہیں, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ قانون سازی پارلیمان کا حق ہے, اور قانون سازی جب آپ نے کرنی تھے تو جو اسمبلی کے رولز وضع ہوئے ہیں اس کے مطابق پارلیمان قانون سازی کرے. آج پہلا دن ہے کہ حکومت نے قانون سازی کی ابتدا رولز کو وائلیٹ کرتے ہوئے اور آئین کو وائلیٹ کرتے ہوئے ابتدا کی ہے. قانون میں یہی لکھا ہوا ہے کہ اگر آرڈیننس بھی آگے پروملگیٹ ہونا ہے اس کے لیے اگر وہ سرکمسٹانسز ہے کہ وہ کسی صورت ایکٹ بننے کے لیے ابھی ٹائم نہیں ہے, اسمبلی کا اجلاس نہیں ہو سکتا, اویلیبل نہیں ہے, کوئی بھی اور ایمرجنسی ہے تو آپ لے ڈاؤن کر کے آگے پروسیڈ کریں. پر اس صورت میں بھی 3 دن پہلے آپ وہ قانون جو آپ تبدیل کرنا چاہتے ہیں وہ سارے ممبران صاحبان کے نوٹس میں لے آئیں تاکہ وہ اس کو پڑھ لے اور اس میں اپنی رائے دے سکے. ہر ممبر ایک ہیوج نمبر آف جنرل پبلک کو ریپرزینٹ کرتا ہے. یہی آئینی طریقہ کار ہے. آج جس طریقے سے ایوان میں یہ بل پیش کیے گئے اور جس طریقے سے ان کے ریزولوشن کروائے گئے, ہم سمجھتے ہیں یہ غیر آئینی اور غیر قانونی طرز عمل کو اڈاپٹ کرتے ہوئے حکومت آج آگے بڑھی. دوسری بات یہ کہ اسلام و فوبیا کی آج جس دن میں ہم بھی ایک فنکشن کرنے جا رہے ہیں انشاءاللہ KP ہاؤس میں 3 o'clock, جس کی بنیاد اور جس کی مرہون منت ہوا ہے وہ ہے عمران احمد خان نیازی صاحب, جس نے ساری مملکت کی پوری دنیا میں آج کا دن وہ مقرر کروایا اسلام و فوبیا کے. اس میں بھی ہم گزارش کریں گے کہ سارے ہمارے ساتھ آپ شرکت کریں. جی بسم اللہ.